सलाम मक्का की सरजमीन में जलवा गर। इरशाद हुआ कि हमें कसम है इस शहर की। किस शहर की कसम है? यानी मक्का मुकरमा की कसम है। ला उक़्सिमु बिहादल बलद, नहीं है मुझे कसम मगर इस शहर की। कसम की बयान करने की वजह, अल्लाह तबारक व तआला के कसम याद करने की वजह अगर ये बयान होती कि मेरे महबूब मुझे कसम इसलिए है कि यहाँ खाने काबा, मुझे कसम इसलिए कि यहाँ चाहे जमजम, मुझे कसम इसलिए कि यहाँ मकाम इब्राहिम, मुझे कसम इसलिए कि हजर अस्वद, मुझे कसम इसलिए है कि यहाँ मुताफ, मुझे कसम इसलिए है कि इस शहर को मेरे खलील ने आबाद किया, इनमें से कोई बात का रब्बे करीम ने तस्करा न फरमाया, बल्कि मकाम मुस्तफ़ा की बुलंदियों को मुलाहिजा फरमाइए। इरशाद हुआ ला उक़्सिमु बिहादल बलद व अंत हिल्लुम बिहादल बलद, मेरे महबूब इस शहर की कसम इसलिए है कि तू इस शहर में जलवा गर है, तू इस शहर में रहता है, तू इस शहर में जलवागर है। इसलिए रब्बे करीम की नजर में ये वादी मक्का जिसे कहते हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला कसम की वजह उसकी ये बयान कर रहा। अल्लाह अल्लाह मुझे बताइए सिवाय नबी करीम अलैहिस्सलाम की जलवागरी कसम की और कोई वजह बयान न की गई। और ये एक बात मुसल्लम है कि खुद मक्का मुकर्रमा एक मौज़ज़ शहर है, खुद खाने काबा एक मुकर्रम इबारत है, कौन नहीं जानता। लेकिन कसम की वजह रब्बे करीम नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जलवागरी को बयान फरमा रहा है। अल्लाह अल्लाह। इकबाल ने एक जगह इस नुक्ते को यूं बयान किया, किसी ने मजनू से पूछा कि मियां मजनू ये तो बताओ, बिला तशबी सिर्फ बात को समझाने के लिए, मियां मजनू ये तो बताओ कि तुम्हें दुनिया का कौन सा शहर, कौन सा करिया, कौन सी बस्ती पसंद। अब क्या हुआ, उसके इस सवाल पर मजनू ने क्या जवाब दिया, मियां हमारी क्या पूछते हो, हमें तो वो शहर, वो करिया, वो जगह बहुत पसंद है कि जहां हमारी लैला जलवागर। अगर हमारी लैला आबादी में बैठे तो वो जगह सबसे पसंद, और हमारी लैला अगर कब्रस्तान में जाकर के बैठ जाए तो उससे बेहतरीन कौन सी आबादी। हम तो उस शहर, उस करिए, उस जगह की आशिक हैं कि जहां हमारी लैला हो। बिला तशबी, बिला तशबी अल्लाह तबारक व तआला को वो शहर ज्यादा पसंद है जहां उसका महबूब जलवागर। उसका महबूब अगर मक्का में है तो अल्लाह तबारक व तआला को मक्का पसंद है। और आज हम और आप गौर करें, रब्बी करीम का महबूब कहां है? अल्लाह तबारक व तआला का महबूब आज मदीने मुनव्वरा में जलवागर है। इसलिए मदीने मुनव्वरा अल्लाह तबारक व तआला को सबसे ज्यादा पसंदीदा, जहां उसका महबूब जलवागर। इस बात को मजीद आपके कुलूब में रासिक कराने के लिए दो एक बातें और अर्ज करता हूं। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवाना शमे रिसालत अजीमुल बरकत अजीमुल मर्तबत मौलाना शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह हज को जाते, तवज्जो कीजिए, काबे का तवाफ करते, तवाफ करने के बाद जब काबे की तरफ नजर उठाई तो काबे पर एक मीजाब, जिसको मीजाब रहमत कहते, एक परनाला, उस परनाले को जब देखा, देखने के बाद मक्का मुकर्रमा का जोग्राफिया, उसका मुतालिया किया तो जहन में अजीबो गरीब बात पैदा हुई कि उस मीज़ाब रहमत का रुख ठीक मदीने मुनव्वरा की जानिब, एक हुस्न इत्तेफाक कहिए कि उस परनाले का रुख बिल्कुल मदीने मुनव्वरा की जानिब। तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत जो नात कही और मक्ता यूं बयान फरमाया, गौर से सुन तो रजा काबे से आती है सदा कि मेरी आंखों से मेरे प्यारे का रौजा देखो। क्या मतलब हुआ कि मैंने जब काबे को देखा तो काबे पर एक एरो बना हुआ, और वो इशारा जानते हो कहां करता है, कोई सनत, कोई अस्पताल, कोई अहम तंसीब अगर शहर के अंदर हो तो शाहरा पर एक एरो बना होता है, एक बोर्ड बना होता है कि ये तो है जनाब एक शाहरा, और आगे जो इमारत है एक एरो बना है कि इधर जाइए तो शिफा खाने पहुंच जाएंगे। तो इमाम अहले सुन्नत ये मंजर पेश करते हैं कि मीज़ाब रहमत जो है वो इस बात का इशारा कर रहा है कि तुमने हज तो कर लिया, अगर इसके कबूल की सनद चाहते हो तो ये एरो है असल शिफा खाना मदीने मुनव्वरा, जाओ वहां ताकि तुम्हारी मासियत का इलाज हो जाए, मासियत का इलाज हो जाए। अजीजान गिरामी, जब निस्बत पर गुफ्तगू चली तो खैर मैं इतना ज्यादा नहीं कहना चाहता था, लेकिन इस वक्त मेरे जहन में कुछ बातें आ गईं तो मैंने चाहा कि उसको भी आपके सामने रख दूं। जब यह तय
کہ جہاں اللہ کا محبوب جلوہ گر، عزیزان گرامی، وہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند، اگر نسبت ہی پر غور کرنا، یہی چند باتیں اگر ذہن میں ہو جائیں تو جن کے دلوں میں مقام مصطفیٰ اجاگر نہیں، کاش کہ وہ ان چند باتوں کو اپنے ذہن میں راسخ کر لیں تو پتہ لگ جائے کہ مقام مصطفیٰ کتنا بلند۔ اور علماء فرماتے ہیں یہاں موجود، اس میں کسی قسم کا علماء میں اختلاف نہیں، چاہے وہ کسی قبیل کا، کسی گویا طبقے کا آدمی، نبی کریم علیہ السلام جہاں آج جلوہ گر جسے مدینہ منورہ کہا جاتا، اللہ اکبر، مجھے بتائیے حضور کی جلوہ گری سے پہلے اس کا کیا نام تھا؟ اس کو تو بیماری والی جگہ کہا جاتا، وہ تو ایسی جگہ تھی کہ جہاں جا کر کے آدمی جو ہے وہ امراض میں مبتلا ہو جاتا۔ نبی کریم علیہ السلام نے اپنے قدم میمنت لزوم سے جب یثرب پر پیر رکھا، سبحان اللہ، یثرب کو اپنے قدموں سے طیبہ بنا دیا۔ اللہ اکبر، جب طیبہ بنا دیا تو اب حال یہ ہو گیا کہ سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں جلوہ گر ہیں۔ مدینہ منورہ میں جلوہ گر ہونے کی وجہ سے وہاں کا ثواب کیا قرار پایا؟ مکہ مکرمہ میں کوئی ایک نماز پڑھے تو اس کا ثواب 1,00,000 کے برابر، اور مدینہ منورہ مسجد نبوی میں کوئی شخص اگر نماز پڑھے تو یہ پیارے مصطفیٰ کی جلوہ گری سے گویا اس کا ثواب 50,000۔ اور ایک اور بینیفٹ سنیے کہ مکہ مکرمہ میں عبادت کا ثواب اگر 1,00,000 ہے تو گناہ پر تعدیب بھی 1,00,000، اور سرکار کے وسیلے اور صدقے میں نماز کا، نیکیوں کا ثواب تو 50,000، لیکن اگر گناہ کا ارتکاب کیا تو وہ ایک ہی ہے۔ کیوں نہ ہو کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، حضور کی جلوہ گری سے اللہ اکبر نیکیوں کا ثواب تو 50,000 بن گیا، مگر گناہ 50,000 نہیں ہوگا، بلکہ ایک ہی، عزیزان گرامی، ایک ہی گناہ شمار ہوگا۔ نبی کریم علیہ السلام جب جلوہ گر ہوئے تو اب آپ دیکھیے مسجد نبوی جس کا سنگ بنیاد حضور نے اپنے ہاتھوں سے رکھا، وہاں نماز پڑھنا 50,000 کے قریب قرار پایا۔ ایک جگہ ہے جس کو آپ نے دیکھا ہوگا حضور کی نسبت ہی سے، اس جگہ کا حال یہ ہے کہ اسے ایک سفید ستون سے ممیز اور ممتاز کر دیا گیا، جس کو ریاض الجنہ کہا گیا۔ گویا وہاں کوئی آدمی اگر داخل ہو تو ایسا کہ جیسے کہ جنت کے باغ میں داخل ہوا۔ اور امام اہل سنت ایک جگہ اشارہ فرماتے ہیں کہ حالت ایمان اور اسلام میں کوئی شخص اگر جنت میں چلا جائے تو دوبارہ جہنم میں نہیں جائے گا، برشتے کہ ایمان اور اسلام۔ اچھا، اس جگہ اس کو ممیز اور ممتاز کر دیا گیا، تمام جگہ یہ پورا ایریا اس کو ریاض الجنہ قرار دے دیا گیا۔ یہ ریاض الجنہ بنا کیسے؟ ہم اس پر غور کرتے رہے اور یقیناً علماء تائید فرمائیں گے۔ بھئی مدینہ منورہ پورا ریاض الجنہ کیوں نہیں؟ پوری مسجد نبوی کا ایریا ریاض الجنہ کیوں نہیں؟ صرف اس ٹکڑے کو ریاض الجنہ کیوں قرار دیا گیا کہ یہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا، جنت کی کیاری میں سے ایک کیاری ہے؟ تو عزیزان گرامی، غور اور تدبر کیجئے تو مجھ جیسے ناقص آدمی کے ذہن میں تو ایک ہی بات آئی، اور ہو سکتا ہے وہ آپ کو پسند آ جائے۔ مدینہ منورہ حضور جلوہ گر رہے، گلی کوچوں میں گھومتے رہے۔